बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा है रब्बे करीम के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। दुरूद व सलाम नबी आखिरुज़्ज़मा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की आल औलाद पर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम फ़र्रुख शराज है। ट्रांसपेरेंट प्रॉपर्टीज़ के प्लेटफॉर्म से एक दफ़ा दोबारा आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज की हमारी ये जो मुख्तसर वीडियो है ये है कोहिस्तान एनक्लेव के बारे में। मेरे बहुत सारे कस्टमर और क्लाइंट्स ने जब मैंने वीडियो बनाई थी ना कोहिस्तान एनक्लेव के ऊपर, तो बहुत ज़बरदस्त रिस्पॉन्स आया है इसके ऊपर, कोहिस्तान एनक्लेव के ऊपर, और आना भी चाहिए। उसकी रीज़न ये है कि ये इंतहाई बेहतरीन सोसाइटी है। बिजली, पानी, गैस हर चीज़ मौजूद है। स्कूल इसके अंदर मौजूद हैं, मसाजिद इसके अंदर मौजूद हैं, कमर्शियल मार्केट्स इसके अंदर मौजूद हैं। ये एक आबाद सोसाइटी है। इसका एक जो एंट्रेंस है वो है जीटी रोड से, और दूसरी एंट्रेंस जो है वो है मोटरवे वाली साइड से। ये इंतहाई ज़बरदस्त अप्रोच बनती है। मैं हमेशा ये कहता हूँ कि जब भी किसी जगह के ऊपर आपने इन्वेस्टमेंट करनी है तो इन चीज़ों का ज़रूर ख्याल रखें कि जिस जगह के ऊपर आप जाके अपनी रिहाइश रख रहे हैं वहाँ पे आने और जाने के लिए क्या कोई सहूलत मौजूद है, तो इसमें ज़रा गौर करें आप। अगर आपके पास अपनी कन्वेंस मौजूद है, आप मोटरवे से भी आ सकते हैं, आप जीटी रोड से भी आ सकते हैं। अगर आपके पास अपनी कन्वेंस मौजूद नहीं है तो क्या उस सूरत में आप कोहिस्तान एनक्लेव में आ सकते हैं या नहीं आ सकते? तो उसका जवाब है जी बिल्कुल आ सकते हैं। पब्लिक ट्रांसपोर्ट चलती है। सीडीए ने अपनी जो बसेज हैं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो है वो चला रखी है, जो कि इस एरिया से इस्लामाबाद तक जाती है और इस्लामाबाद से इस एरिया तक आती है। इसके अलावा और जो प्राइवेट ट्रांसपोर्ट है वो भी आती हैं। हर तरह की यहाँ पे सहूलतें मौजूद हैं। आप कोहिस्तान एनक्लेव के अंदर से कोई चीज़ आपको मिलती है, ठीक है। अगर फॉर एग्जांपल कोई ऐसी चीज़ है जो आपको कोहिस्तान एनक्लेव के अंदर से नहीं मिलती, तो क्या उस सूरत में क्या करीब तरीन कोई चीज़ें मौजूद हैं? तो उसका जवाब है बिल्कुल मौजूद है जनाब। इसके बिल्कुल करीब आपको जमील स्वीट्स भी मिल जाता है, इसके बिल्कुल करीब आपको सेवर फूड भी मिल जाता है, इसके बिल्कुल करीब आपको चीज़ियस भी मिल जाता है, इसके बिल्कुल करीब आपको KFC भी मिल जाता है, इसके बिल्कुल करीब आपको मॉल ऑफ वाह मिल जाता है जिसके अंदर कैरफ जैसी ब्रांच मौजूद है। अगर आपको जूता कपड़ा ख़रीदना है, बाटा सर्विस की दुकानें यहाँ पे मौजूद हैं। इसके अलावा ब्रांडेड शॉप्स यहाँ पे मौजूद हैं। हर तरह की सहूलत मौजूद है। हॉस्पिटल्स इसके बिल्कुल करीब मौजूद हैं। ये वाह कैंट का एरिया है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये वाह कैंट का एरिया है, और आपको पता है कि वाह कैंट का एरिया जो है वो हल्का तो नहीं होगा। ये मतलब ये कह लें कि जो ज़मीनें हैं ये वाह कैंट के एरिया के अंदर मौजूद हैं इसकी। ये इस तरह की ये सोसाइटी है। उसके अलावा अगर आप बाहर रहते हैं, अब्रॉड में हैं, ओवरसीज़ हैं, आप पाकिस्तान आना चाहते हैं, इस्लामाबाद के कुर्बो जवार में कहीं पे आपकी रिहाइश है, आपके पेरेंट्स हैं, आपके बहन भाई हैं, या आपका कोई आबाई घर है कुर्बो जवार में, और आपको इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट का इस्तेमाल करना पड़ता है, तो भी आपके लिए इंतहाई बेहतरीन चीज़ है। आप इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट के ऊपर उतरें, वहाँ से आपने टूवर्ड्स M1, ये मोटरवे की बात कर रहा हूँ, M1 मोटरवे के ऊपर ट्रैवल करना है। हार्डली 12 से 15 मिनट बाद आप ब्रह्मा बहादुर इंटरचेंज से नीचे उतराएंगे। जो ही आप इंटरचेंज से नीचे उतरेंगे, हार्डली 2 या 3 मिनट की ड्राइव है, कोहिस्तान एनक्लेव का गेट आपको मिल जाएगा। ये इस तरह की बेहतरीन लोकेशन के ऊपर ये वाली चीज़ है, ये वाली सोसाइटी है। इसके अंदर सिक्योरिटी का प्रॉपर निज़ाम है। कोई भी बंदा कोहिस्तान एनक्लेव में जब एंटर होता है उसकी बाकायदा वहाँ पे वेरिफिकेशन होती है। वो अपना शनाख्ती कार्ड वहाँ पे दिखाता है, उसका शनाख्ती कार्ड चेक किया जाता है और उसके बाद उसकी एंट्री होती है। और इसी तरह से ही जब वो बाहर आता है तो इसी तरह से ही उसकी एग्जिट होती है। तो ये हर लिहाज से मैं ये समझता हूँ कि बहुत बेहतरीन एरिया भी है, बहुत बेहतरीन सोसाइटी भी है, और मैनेजमेंट इसकी बहुत ज़बरदस्त है।
جو اپنے وعدے کر رہے ہیں وہ پورے کرتے جا رہے ہیں، ڈلیوریاں دے رہے ہیں لوگوں کو، لوگ اپنے گھر بنا رہے ہیں اور ہنسی خوشی اپنی زندگی گزار رہے ہیں۔ ایسا نہیں ہے، ڈیولپر آپ کو مایوس نہیں کرے گا، ڈیولپر بہت اچھا ہے اور وہ ڈلیوریاں دے رہا ہے، اس کا اپنا ایک نام اور مقام ہے۔ اب آ جاتے ہیں اس چیز کے اوپر کہ اگر آپ موٹر وے والی سائڈ کے اوپر کوئی پلاٹ خریدنا چاہتے ہیں تو کیا آپ کے پاس کوئی انسٹالمنٹ کے اوپر آپشن موجود ہے یا کیش کے اوپر کوئی انسٹالمنٹ موجود ہے؟ تو بالکل جناب ہمارے پاس آپشنز موجود ہیں۔ میں سب سے پہلے آپ کو اس کا پیمنٹ پلان دکھاؤں گا، اس کے بعد میں آپ کو اس کی آن سائٹ اس وقت جو ڈیولپمنٹ کا سٹیٹس ہے میں آپ کو وہ دکھاؤں گا۔ سپرنگ نارتھ کی بات کر رہا ہوں۔ سپرنگ نارتھ جو ہے یہ ایسا ایریا ہے جو کہ موٹر وے والی سائڈ پہ سب سے زیادہ قریب ہے، تو اس ایریا کی میں بات کرنے لگا ہوں۔ سب سے پہلے آپ کو پیمنٹ پلان دکھاتا ہوں، آپ اپنی اسکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں، یہ میں نے پیمنٹ پلان اس کا جو ہے وہ آپ کے سامنے لگا دیا ہے۔ یہ سپرنگ نارتھ کا ہے جو کہ میں نے بتایا بھی ہے آپ کو کہ موٹر وے والی سائڈ سے جب آپ ایکسیس کریں گے تو آپ سپرنگ نارتھ جو ہے اس کو ایکسیس کریں گے، اس ایریا کے اندر آپ جو ہے وہ آئیں گے۔ اب اس کے اندر میں اگر بتاؤں آپ کو تو اس کے اندر آپ کو 5 مرلہ 7 مرلہ اور 10 مرلہ کی کٹنگ مل جاتی ہے۔ یہ ریڈی تقریباً ریڈی ہے پلاٹ، اس میں تھوڑا بہت کام رہ گیا ہے اس کا جو کہ ہونے والا ہے اور بہت جلد انشاءاللہ تعالی اس کے قبضے بھی دے دیے جائیں گے۔ 5 مرلہ کی بات کریں تو ٹوٹل 45 لاکھ روپے کا پلاٹ ہے، اس میں کاسٹ آف لینڈ بھی شامل ہے اور اس کے اندر ڈیولپمنٹ چارجز بھی شامل ہیں۔ اس کی بکنگ جو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے 40 لاکھ روپے سے 5 لاکھ روپیہ آپ نے ایٹ دی ٹائم آف پوزیشن دینا ہے، کیونکہ میں نے بتایا کہ اس کی ان قریب آپ کو پوزیشن انشاءاللہ مل جائے گی، اس لیے یہ ریڈی کیش کے اوپر ہے۔ 7 مرلہ کی بات کریں تو 63 لاکھ روپے کا ہے اور اس کی جو بکنگ ہوتی ہے وہ 56,50,000 روپے سے ہوتی ہے اور 6,50,000 روپیہ پوزیشن کے ٹائم پہ دینا ہے۔ 10 مرلہ کی بات کریں تو 80 لاکھ روپے کا ہے، 70,20,000 روپے سے بکنگ ہوتی ہے اور 9,80,000 روپیہ ایٹ دی ٹائم آف پوزیشن دینا ہے۔ اب آ جاتے ہیں اس چیز کے اوپر کہ آپ کا بجٹ تھوڑا ہے۔ اگر آپ کا بجٹ تھوڑا ہے اور آپ یہ کہتے ہیں کہ یار نہیں یہ میں یکمشت نہیں دے سکتا، لمسم اماؤنٹ یہ میں پے نہیں کر سکتا، مجھے کوئی انسٹالمنٹ والا کوئی ایزی انسٹالمنٹ والا پلان دے دیں، تو وہ بھی ہمارے پاس موجود ہے اور وہ بھی کوہستان انکلیو کے اندر ہی موجود ہے۔ کوہستان انکلیو کے اندر جنرل بلاک کے اندر موجود ہے۔ جو ہی آپ سپرنگ والا جو بلاک ہے اس کو کراس کریں گے اس کے بعد اگلے والا بلاک جو آتا ہے آپ کا وہ جنرل بلاک آتا ہے۔ میں اس کا بھی پیمنٹ پلان آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، آپ اس کو بھی دیکھیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اپنی اسکرین کے اوپر جنرل بلاک کا جو ہے یہ 5 مرلہ اور 7 مرلہ کی کٹنگ ہے، 41,60,000 روپیہ قیمت ہے 5 مرلہ کی، کاسٹ آف لینڈ اور ڈیولپمنٹ چارجز شامل ہیں۔ صرف 6 لاکھ روپے سے بکنگ ہوتی ہے، 50,000 روپیہ منتھلی کی انسٹالمنٹ ہے اور ایٹ دی ٹائم آف الاٹمنٹ 5,75,000 روپے دینا اور پوزیشن کے ٹائم پہ 5,85,000 دینا۔ بہت آسان پیمنٹ پلان ہے۔ اگر آپ 7 مرلہ کی بات کریں تو 59,50,000 روپے کا ہے، 8,50,000 روپے سے بکنگ ہوتی ہے، 75,000 روپیہ مہینے کی قسط ہے اور 7 لاکھ روپے ایٹ دی ٹائم آف الاٹمنٹ دینا ہے آپ نے، اور جب آپ کو پوزیشن ملے گی تو اس وقت آپ نے 8 لاکھ روپیہ ادا کرنا ہے۔ اگر آپ اوورسیز بلاک میں جاتے ہیں جس میں 10 مرلہ اور 18 مرلہ کی کٹنگ ہے تو وہ آپ کو 82 لاکھ روپے کا پڑے گا 10 مرلہ، وہ 12,50,000 روپے سے بکنگ ہوتی ہے، لاکھ روپیہ مہینے کی قسط ہے، ایٹ دی ٹائم آف الاٹمنٹ 10,75,000 روپیہ دینا ہے اور پوزیشن کے ٹائم پہ بھی 10,75,000 روپیہ ادا کرنا ہے۔ اگر 18 مرلہ کی بات کریں تو 1,45,00,000 روپے کا ہے، اس کی ڈاؤن پیمنٹ یا بکنگ جو ہے وہ 20 لاکھ روپے سے ہوتی ہے، 1,80,000 روپیہ اس کی منتھلی انسٹالمنٹ ہے، 20,10,000 روپیہ آپ نے الاٹمنٹ کے ٹائم پہ دینا اور پوزیشن کے ٹائم پہ 18,50,000 روپیہ آپ نے ادا کرنا ہے۔ آپشن بڑی اچھی ہیں، اگر آپ کا بجٹ آپ کو اجازت دیتا ہے تو آپ کوہستان انکلیو کے اندر آنکھیں بند کر کے یقین مانیں انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں۔ انویسٹمنٹ کرنے کے لیے آپ ہمارے دیے گئے نمبر کے اوپر ضرور رابطہ کیجیے گا، انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو آپ کے بجٹ کے مطابق بہترین سروسز پرووائڈ کریں گے۔ اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ فاروق شراز کو اجازت دیجیے، نئی ویڈیو نئے ٹاپک کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ نگہبان۔